वेलकम टू डिजिटल बिजनेस कोऑर्डिनेटर स्किल्स इनेबलर राशिद रजा। आज हम बात करेंगे इकोनॉमी के बारे में। दोस्तों, क्या कभी हमने सोचा कि सोने और चांदी के सिक्कों में अपनी जिंदगी के मामलात चलाने वाले हम लोग क्यों कर एक कागज के टुकड़े पर इतना यकीन करने लगे हैं? हम रोजमर्रा की जिंदगी में इन कागज के टुकड़ों को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं और इससे भी बहुत ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि इस कागज पे 100 लिखा हुआ है, उसकी कदर इस कागज से जिसके ऊपर 50 लिखा हुआ है उससे बढ़ जाती है। ऐसा क्यों है? हमने आखिर कागज के टुकड़ों पर क्यों भरोसा करना शुरू कर दिया है? आज क्यों सोने और चांदी के सिक्कों को इस्तेमाल नहीं करते? काफी अरसा पहले सिर्फ लोग तिजारत किया करते थे। तिजारत से मेरी मुराद इलाकाई तिजारत है, यानी कि लोकल ट्रेड। जैसा कि एक शख्स शिकार करने गया और उसके पास गोश्त है और आप दूर दराज से एक फल लेकर आए हैं और मुझे वो फल चाहिए, तो आपको गोश्त चाहिए, तो मामला यहाँ बहुत आसान हो गया। यहाँ तक बहुत आसान है बात। इस तरह काम चलता रहा, लेकिन ऐसा ऐसा लोगों को अंदाजा हुआ कि वो एक अजीब सी प्रॉब्लम में पड़ गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक शख्स को कपड़े चाहिए और वो अपने बनाए गए बर्तनों के एवज उसको बेचना चाह रहा है, लेकिन दूसरों को वो बर्तन नहीं चाहिए। यहां बात आ जाती है प्रॉब्लम में। ये प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ जाती है जब हम तसव्वुर करें कि मैं शिकार कर रहा हूं और आप सब्जी उगाते हैं, आपको गोश्त चाहिए लेकिन आपकी फसलें अभी तक तैयार नहीं हुई हैं, तो मैं आपको शिकार किया हुआ गोश्त कभी नहीं दूंगा। इस तरह जब तक आप फसलें आपकी उगेंगी, तैयार होंगी, तब तक मेरे पास गोश्त खराब हो जाएगा। तो उसके लिए जरूरी है कि कोई ऐसी तीसरी चीज होनी चाहिए जिसके एवज कुछ लिया जा सके। वो चीज हर किसी को चाहिए हो, तो यहां से इर्तिका हुआ मनी का, पैसे का। जरूरी नहीं कि सोने और चांदी के सिक्कों को पैसों और मनी के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। हर वो शख्स जो काम की हुई, जो जिसका चीज जरूरत है वो उसको चाहिए और वक्त के साथ साथ वो चीज खराब भी ना हो, तो जो मनी है, पैसे के तौर पर इस्तेमाल हो सकती हो। फॉर एग्जांपल, मवेशी, गाय, बकरियां, ये चीजें बहुत ज्यादा अच्छी रकम वाली हैं, अच्छी एक्सचेंज वाली हैं, यानी कि पैसों के तौर पर काम कर सकती हैं। आप इनसे गोश्त हासिल कर सकते हैं, खाल और दूध वगैरह भी, और अगर नहीं तो किसी भी वक्त इनसे कुछ भी खरीदा जा सकता है एक्सचेंज करके, और दूसरे इनको कभी भी लेने को तैयार भी हो जाते हैं। लोगों ने बहुत तरह के माल को तजारत के लिए इस्तेमाल किया है, जैसा कि जानवरों की खाल को तजारत के लिए, हथियार और इस तरह बर्छियां और लोहे की चीजों के औजारों को भी इसके लिए इस्तेमाल किया। लेकिन सबसे बेहतर पैसे की शक्ल हमें सोने और चांदी में मिलती है, उसकी एक अपनी वैल्यू। आखिर सोना इतना कीमती क्यों है? सोने की एक फंडामेंटल वेल्थ और वैल्यू है, और एक अपनी इसकी जो है वो वेल्थ है, वैल्यू है। सोना एक बहुत ही अच्छे पैसे देने के लिए, पैसे के लिए तैयार हो सकता है। इसको बनाना मुश्किल है, इसको जंग नहीं लगता, ये एक कुदरती धात है, इसको तोड़ दिया जाए तो भी इसकी वैल्यू है। सोना सोना है, इसमें कमी नहीं आती, और ये खूबसूरत भी लगता है। इससे काम आसान होते चले गए। मुझे एक ताज़ा शिकार की हुई मछली चाहिए, तो मैं अपना गोल्ड, अपना सोने का टुकड़ा इसको दूं जिससे मैं ये मछली चाहिए होगी, और जब मेरी फसलें तैयार हो जाएं तो मैंने वो जो सब्जियां हैं, जो फसलें हैं, वो मुझे सोने के टुकड़े के एवज जो है वो वापस करके ले ली जाए। हजारों साल तक गोल्ड यानी कि सोने का जो इस्तेमाल है वो होता रहा। प्रॉब्लम तब शुरू हुई जब इकॉनमी बढ़ना शुरू हुई। और मिसाल के तौर पर, अगर आपको मैं एक मिसाल के तौर पर बताता हूं कि अगर आपको जमीन का एक टुकड़ा चाहिए, जमीन का एक टुकड़ा खरीदना है, उसके लिए आपको बहुत सारा सोना दरकार होगा, और वो बहुत सारी जो भारी रकम है या भारी सोना है उसके साथ बहुत ज्यादा जगह भी घेरेगा, और इसके साथ इतने सारे सोने की ट्रांसपोर्ट यानी सोने की नकलो हरकत करना मुश्किल होगा। और ये स्पेशली उनमें जहां
پر حالات اچھے نہ ہوں وہاں پر صرف یہی مسئلہ نہیں، اس کے علاوہ بہت سارے ایسے معاملات ہیں جہاں سونا اور چاندی اپنی لیمیٹیشن دکھانا شروع کر دیتا ہے، جیسا کہ کسی ملک کو جنگ پر جانا ہے اور اس کے پاس سونا ہے ہی نہیں، وہ ہتھیار خریدے گا کیسے؟ اس کے علاوہ مسلسل جب پوری دنیا آگے بڑھ رہی ہے، دنیا میں گولڈ اتنا نہ ہو کہ اس کو استعمال کیا جا سکے، ماڈرن زمانہ یعنی کہ آج کا زمانہ سونے کی وجہ سے ایک اور پرابلم بھی ہو سکتا ہے، ہوتا ہے، جیسا کہ ذخائر کا ملنا۔ کل اچانک کہیں سے ایک ذخیرہ، سونے کا ذخیرہ نکل آتا ہے جو کہ کسی بھی ملک کی اکانومی کو بری طرح متاثر کر سکتا ہے۔ ہمیں آئل کے معاملے میں نظر آتا ہے جیسے کہ عرب امارات سے آئل کے ذخائر نکل آئیں اور دیکھتے ہی دیکھتے دوسرے ملکوں کا پیسہ عرب امارات کی طرف جانے لگے، لیکن آئل اور سونے میں فرق یہ ہے کہ آئل کو استعمال کیا جا سکتا ہے اور سونا آپ صرف گھر میں چھپا کر رکھ سکتے ہیں، یا پھر زیورات کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ حکومتیں چاہتی ہیں کہ وہ اپنے ملکوں کی اکانومی کو خود سنبھالیں، نہ کہ کوئی انویسٹر یا کوئی اور لوکل یا ملٹی نیشنل کمپنی، حالانکہ اس کا بھی ایک زندہ مثال ہمارے سامنے IMF ہے، جس نے IMF نے بہت سے ملکوں کو اپنا غلام بنایا ہوا ہے۔ یہ بات آپ کو زیادہ اچھی نہیں لگے گی کیونکہ یہ بات نارمل لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ بات ٹریڈ کرنے والے بڑے بزنس مین سمجھ سکتے ہیں، یا معیشت کے ماہرین سمجھ سکتے ہیں، یا حکومتی نمائندوں کے لیے یہ بات اہمیت رکھتی ہے۔ ان لوگوں کو بخوبی اندازہ ہے کہ گولڈ ایک اچھی چیز ہے، مگر یہ بڑھتی ہوئی معیشت کو سسٹین نہیں کر سکتی، یا پھر ہمیں کچھ ایسا چاہیے کہ ہم اس گولڈ کو ڈیوائیڈ کر سکیں۔ آپ تھوڑی سی سیر کے لیے، تھوڑی سی دیر کے لیے سوچیں کہ اگر آپ کے دور میں آپ کو 1 لیٹر دودھ خریدنا پڑ جائے تو آپ کو 1 گرام سونے کا 70واں حصہ چاہیے ہوگا، جس کے پارٹ کرنا یعنی کہ ٹکڑے کرنا بھی کوئی آسان نہیں ہے۔ اگر کوئی بندہ ٹافی خریدنا چاہتا ہے، اس کو ٹافی چاہیے، 1 گرام کا 500واں حصہ آپ کو چاہیے ہوگا۔ دوسرے الفاظوں میں آپ بھول ہی جائیں ٹافی لینا۔ تو اکانومی کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ان مثالوں سے واضح ہوتا ہے کہ ہمیں جتنا کہ ہمیں ضرورت ہے، اور اب ہم آتے ہی 12ویں صدی میں چائنا کی ایک مثال دیتے ہیں۔ یہاں کے منگولوں کا دور تھا، اس وقت قبلئی خان حکومت تھی قبلئی خان کی، جس کو دا گریٹ خان کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ اس نے کہا کہ جی حکومت جو بھی کاروبار کرنے والوں سے خریدے گی اس کو سونا نہیں دے گی، بلکہ ایک رسید پیپر پر لکھ کر دے گی، حکومت نے آپ کو اتنے سکے دینے ہیں، یا حکومت آپ کو دینے کی پابند ہے۔ مثال کے طور پر حکومت نے سڑک بنوانی ہے تو حکومت نے کام پر ایک کمپنی کو رکھا، اور جب پیمنٹ کا وقت آیا تو سونا دینے کی بجائے ایک پیپر پر لکھ کر دے دیا کہ ہم نے آپ کو 1000 سکے دینے ہیں، اور آپ جب چاہیں دارالحکومت آ جائیں اور اپنے سکے لے جائیں۔ جیسا کہ ہر کاروباری شخص واقف ہے کہ حکومت کا ہی سب سے زیادہ تعلق امپورٹ ایکسپورٹ بالخصوص خریداری سے ہوتا ہے، تو اچانک ہی ہر بزنس مین کو گریٹ خان نے پیپر پر لکھ کر پیمنٹ کرنا شروع کر دی کہ دنیا میں جس طرح چائنا میں کاغذ کی کرنسی یعنی کہ پیپر کی کرنسی کے حوالے سے دنیا کا نمبر 1 ملک بن گیا چائنا، تو اس طرح جب کاروباری لوگ گورنمنٹ کے ساتھ لین دین میں جب دارالحکومت جاتے تو سونا مل بھی جاتا۔ چائنا کی اس کرنسی کو چاؤ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس طرح اس معلومات کو ہم یہاں پہ بریک کر رہے ہیں اور نہ کہ اس کو ختم کر رہے ہیں۔ معلومات ابھی ختم نہیں ہوئی، اگلے سیگمنٹ میں ہم آپ کو تفصیل سے مزید معلومات دلچسپ لگیں گی جو آپ کو بتائیں گے، کیونکہ آگے آپ کو میں بتانے والا ہوں دنیا میں پیسے کا آغاز کیسے ہوا اور ایکسچینج کیسے کام کرتی تھی۔ اب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں ایک نئی معلومات کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔